जैसे मास्टर जमरोज साहब ने या बाकी लोगों ने बयान किया है, इन चीज़ों से मुझे पता चल रहा है कि आप के साथ जब भी किसी ने कोई वादा किया है वो झूठा किया है। मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि जब भी कोई वादा पूरा करूँगा उसको मेरा रब पूरा करेगा, मैं नहीं करूँगा। मैं कभी भी आपसे ना झूठ बोलूँगा और ना झूठा वादा करूँगा। इंशाअल्लाह मैं यहाँ सिर्फ और सिर्फ इसीलिए आया हूँ आपकी महरूमियाँ देख के, आपकी रोडों की हालत देख के, आपके हॉस्पिटल्स की हालत देख के, आपके स्कूल्स की हालत देख के, आपके कॉलेजेस की हालत देख के, आपकी वाटर सप्लाई की हालत देख के। किसी एक चीज में भी हक और सच से काम नहीं किया गया। हर चीज में कमीशन कमाया गया है, हर चीज को 2 नंबरी से बिल्ड किया गया है। और मैं इंशाअल्लाह आपसे वादा करता हूँ कि जो भी फंड गवर्नमेंट हमें देगी वो इस जमीन पे लगेंगे, आपको नजर आएंगे। किसी का कोई 5% नहीं होगा, 10% नहीं होगा, 1% नहीं होगा। इंशाअल्लाह बेशुमार और चीजें हैं। आपको यहाँ से 6 या 7 या 8 ग्रेड के लोग हैं या 9 ग्रेड के मुलाजिम हैं, उनको उठा के 300 किलोमीटर 200 किलोमीटर दूर भेज दिया जाता है। मैं आपसे वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये मेरी काविश है कि 5 किलोमीटर के एरिए से वो लोग कभी भी बाहर नहीं जाएंगे। ये अभी से मैंने काम स्टार्ट किया हुआ है। अभी से जितने भी हमारे ऊपर लोग नौजवान बैठे हुए हैं उन तक मैं पेपर के जरिए काम कर रहा हूँ। जैसे आपके सामने ये छोटा सा पेपर आप इसको समझ रहे हैं, इसके अंदर जो लिखा हुआ है इंशाअल्लाह उसको हम प्रूफ करेंगे। ठीक है, आपके हर यूनियन काउंसिल, हर जगह जितनी भी यूनियन काउंसिल हैं उनका एक सिस्टम बनाएंगे। हर यूनियन काउंसिल का फंड उसको प्रॉपर दिया जाएगा। हमारी ज़ात के लिए हमें कुछ नहीं चाहिए, हमारे अल्लाह ने हमें सब कुछ दिया हुआ है। और इंशाअल्लाह आपका जो हक होगा वो आपके डोर पे हम डिलीवर करेंगे। इस सोच के साथ आप लोगों के पास आया हूँ, आपका खादम बन के, आपका भाई बन के। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुस्लिम लीग नून के झंडे तले जमा हूँ। जैसे आज आप लोगों ने ज्वाइन किया है, हमें जितने भी लोगों ने ज्वाइन किया है, मैं उनको यकीन से ये कहता हूँ कि उन्होंने हमारे साथ आके कोई गलत फैसला नहीं किया। इंशाअल्लाह उनको प्रूफ करेंगे कि वो जहाँ हमें बुलाएंगे हम वहाँ पहुँचेंगे। वो रात को बुलाएंगे हम रात को पहुँचेंगे, वो दिन को बुलाएंगे हम दिन को पहुँचेंगे। और आपके हकूक आपको इंशाअल्लाह आपकी दलील पे मिलेंगे। मुस्लिम लीग नून से हमारा रिश्ता क्या है? मैंने जब से आंख खोली है मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को देखा है और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के लिए हम काम करते रहे हैं। और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के बीच में रहते हुए बेशुमार जंगें लड़ी हैं हमने। मेरी अपनी ज़ात के ऊपर 98 पर्चे थे। जब मैंने ये कंट्री छोड़ी है रिज़्क के लिए, मेरा रोजी पानी उठ गया यहाँ से, मुझे जाना पड़ा यहाँ से, तो 98 पर्चे थे हमारे ऊपर, मेरी ज़ात के ऊपर। हमने हर चीज़ के लिए, हमें किसी चीज़ से कोई न डराए। हम अगर बोलेंगे नहीं तो हम, इसका मतलब ये नहीं कि हम डरते हैं। हम चाहते हैं कि हम इस माहौल को चेंज करें, प्यार और मोहब्बत का माहौल बनाएं, हर बंदे को आज़ादी हो। अगर हम इस काबिल हैं तो आप हमारी सपोर्ट करें, आप हमारे साथ चलें। अगर कोई और इस काबिल है आप उसके साथ जाएं, आपको कोई मैली नज़र से नहीं देखेगा इंशाअल्लाह। आपका ज़मीन है कि आप किन लोगों को चूज कर रहे हैं। आपने अगर ऐसे लोगों को चूज करना है कि खुद भी गुनहगार होना है और अपनी नस्लों को भी गुनहगार करना है तो वो आपकी मर्जी है। लेकिन मैं आपके पास आया हूँ एक मुस्बत विजन लेके
یہ آپ کی مرضی ہے. آپ نے جو یہاں پیار محبت مجھے دیا ہے, انتہائی خوشی ہوئی ہے. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ باقی جتنے لوگ بھی ہیں ہمارے حلقے کے, ہر یونین کونسل کے, میں یہی امید ان سے کرتا ہوں کہ وہ بھی اسی طرح پیار اور محبت ہمیں دیں گے اور ہمارے ساتھ چلیں گے اور مسلم لیگ نون کے ساتھ چلیں گے. مسلم نون لیگ جو ہے وہ واحد جماعت ہے کہ اس نے پاکستان میں آج دن تک آپ جتنے بڑے کام ہیں, سی پیک لے لیں, آپ روڈز کو لے لیں, موٹر ویز کو لے لیں, سکولز کو لے لیں, دانش سکول کو لے لیں, یونیورسٹی کو لے لیں, ایک سلیکون ویلیز بنا رہے ہیں جو ریسرچ سینٹر ہے, دنیا کا سیکنڈ یا تھرڈ پہ آتا ہے. وہ ریسرچ سینٹر کیا ہے, وہاں ہماری جتنے بھی کمپیوٹرائزڈ ینگ بچے ہیں, جتنی بھی کمپیوٹرائز کی چیزیں ہیں, وہ اس میں جا کے سیکھیں گے, ریسرچ کریں گے. جیسے ڈیولپنگ کنٹریز ہوتی ہیں ویسے اس کو لے کے جائیں گے. میاں شہباز شریف جی نے بھی دن رات انہوں نے محنت کی, انہوں نے بجلی کے کام کیے, دوسری چیزوں میں انہوں نے انٹرسٹ ڈالا. یہاں آزاد کشمیر تک وہ اب آگے ہیں, دانش اسکول لے کے آئے. مریم نواز کو لے کے جب سے آئی ہوئی ہے, پنجاب کی جا کے حالت دیکھ لیں, بارڈر تک صفائی اور ستھرائی کے کام ہو رہے ہیں. وہ ہر چیز کر رہی ہیں کہ ملک کو صاف کرنے کے لیے سی سی بھی انہوں نے بنائی ہے, جس سے 60% ریشو جو کرائم ریشو ہے وہ کم ہو گیا. اور میں انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کسی منزل پہ ہم پہنچے تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ایسی سی سی بی آزاد کشمیر میں بھی ہونی چاہیے. کسی غریب کو کسی پہ تکلیف نہیں ہونی چاہیے. جیسے یہاں لوگوں کے ساتھ بے شمار چیزیں ہوتی ہیں, میں چاہوں گا انشاءاللہ کہ وہ بھی چیزیں یہاں اڈاپٹ کی جائیں, اداروں کو بھی ٹھیک کیا جائے. باقی آپ لوگوں کا چھوٹے چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں, آپ مجھے شاید زیادہ علم نہیں ہے, لیکن یہ میں جانتا ہوں کہ وہ آئے وہ سنتا رہتا ہوں. اگر کسی کو پٹوار خانے میں کچھ کام ہے تو وہاں راجہ وسیم موجود ہوتا ہے, صدر حلقہ بھی ہے, چلوئی کے مرکز میں ہم رہتے ہیں. آپ کسی ٹائم بھی ہمارے پاس آ سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو پوری مدد ملے گی. اگر پولیس کے پاس کوئی کام ہے, پولیس کا کوئی افسر آپ سے زیادتی کر رہا ہے تو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہم قانونی طریقے سے ان کے ساتھ ڈیل کریں گے. میں کبھی بھی آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کسی افیسر کو گال دیں, کسی افیسر کو ماریں, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ آپ اپنا حق مانگیں, اور جب آپ اپنا حق مانگیں گے انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور وہ حق آپ کو دلا کے رہوں گا. باقی کافی ساری چیزیں ہیں, آہستہ آہستہ آپ کو بتاتے رہیں گے, آپ کے ساتھ چلتے رہیں گے. میرے خیال ہے ٹائم بھی کافی زیادہ ہو گیا ہے, تو اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. ایک دفعہ پھر سب میڈیا کا مشکور ہوں کہ نمائندہ آئی کہ ڈیجیٹل وہ ہیں, باقی جماعت سے کچھ لڑکے ہیں, یہاں زین الطاف ہے, قیوم صاحب ہیں چڑوئی سے آئے ہوئے, ستار قیوم صاحب, ہوپ نیوز سردار امناز, ہوپ نیوز کوئٹہ سے آئے ہوئے ہیں, ان کا بھی مشکور ہوں. اور میں ظفر شاہ صاحب کا انتہائی اپنے دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے جو یہ پنڈال سجایا ہے, میں آپ کا احسان مند ہوں. انشاءاللہ ساری زندگی آپ کا احسان مند رہوں گا. جہاں آپ مجھے بلائیں گے میں وہاں آپ کے ساتھ انشاءاللہ جب ایسے کھڑے ہوئے ہیں ابھی اسی طرح کھڑا آپ کو نظر آؤں گا. جتنے بھی لوگ دور دراز سے آئے ہیں میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے پورا دن ہمارا انتظار کیا. اگر ہم سے کوئی ایسی بات ہو گئی ہو تو ہمیں معاف کر دینا. آپ کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے. بس